अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज आपके सामने मैं कुछ बातें रखना चाह रहा हूं कि 20 ऐसे जुमले हैं कि जिनके इस्तेमाल से आदमी काफिर हो जाता है और आदमी को पता तक नहीं चलता। यानी मजाक मजाक में आदमी आम तौर पर इस तरह के जुमले बोल देते हैं, जबकि उनके ईमान का जनाजा किस तरह निकलता है। आप इस वीडियो को देखें, पूरी वीडियो देखें, एक एक जुमला इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपके लिए बिल्कुल फायदेमंद होगा। अगर फायदेमंद ना हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर के आप जरूर कहिएगा कि हजरत आपने मेरा वक्त बर्बाद किया, और अगर आपको फायदा हो जाए तो कमेंट बॉक्स में जाकर के अल्लाह की तारीफ कर दीजिएगा, कम से कम माशाअल्लाह जरूर कह दीजिएगा। और साथ साथ आपसे छोटी सी गुजारिश ये है कि अगर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मैं फायदेमंद वीडियो आप तक पहुंचाने की भरपूर कोशिश करूंगा। अब आइए, उनमें से सबसे पहला जुमला जो आमतौर पर लोग बोलते हैं वो क्या कहते हैं कि ऊपर अल्लाह है, नौज़बिल्लाह, नीचे तुम हो, या ऊपर अल्लाह है, नीचे पंच हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला के लिए मकान और जिहाद का साबित करना, जगह का साबित करना, यह कुफ्र है। लिहाजा अगर कोई इंसान ऐसा कहे कि ऊपर अल्लाह है, नीचे आदमी है, ऊपर अल्लाह है, नीचे पंच हैं, तो यह जुमला कुफरिया जुमला है। अगर कोई ऐसा जुमला बोले तो वह आदमी ईमान से खारिज हो जाएगा। इसी तरह दूसरा जुमला देखिए, किसी ने कहा गुनाह मत करो वरना खुदा जहन्नम में डाल देगा। तो अब वो आदमी क्या कह रहा है? कह रहा है कि मैं जहन्नम से नहीं डरता। तो ऐसा कहने वाला आदमी भी काफिर हो जाएगा, दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा। और आगे देखिए, तीसरा जुमला यह है कि आपने कहा कि भाई साहब मैं फला काम करने जा रहा हूं, तो मैंने कहा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह ने चाहा तो जरूर यह काम आपका हो जाएगा। अब कोई तीसरा आदमी कह रहा कि भाई इंशाअल्लाह वगैरह बोलने की कोई जरूरत नहीं, बगैर इंशाअल्लाह के काम हो जाएगा, नौज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। अगर कोई ऐसा बोले तो फिर वो आदमी दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा। इसी तरह चौथा जुमला, किसी मालदार को देखकर यह कहना कि ये कैसा इंसाफ है कि उसको मालदार बना दिया और मुझे गरीब बना दिया। इसलिए कि आमतौर पर लोग एहसास कमतरी के शिकार होते हैं और कहते हैं कि देखिए फला आदमी जो है वो आदमी मालदार है और मैं गरीब हूं, मैं इतना ईमानदार सच्चा पक्का आदमी और मैं गरीब, नौज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक, और वो फला आदमी बेईमानी करता जा रहा है और उनके माल में इजाफा होता जा रहा है। अगर कोई इंसान ऐसा कहे कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसे मालदार बनाया और मुझे गरीब बनाया, ये नाइंसाफी है, तो नौज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक वो इंसान ईमान से खारिज हो जाएगा। और आगे देखिए, पांचवा जुमला, औलाद के मरने पर यह कहना कि क्या अल्लाह को मेरा बेटा ही मिला था। इस तरह के जुमले खास कर औरतें ज्यादा इस्तेमाल करती हैं। अगर मर्द मेरी बातों को सुनते हैं तो अपनी औरतों को जरूर समझाइए कि आप लोगों का इस तरह बोलना यह कुफ्र है। और आप सोच सकते हैं कि कुफ्र हो जाने के बाद, यानी कोई मर्द काफिर हो जाए या कोई औरत काफिरा हो जाए तो फिर निकाह से भी खारिज हो जाते हैं, तो फिर आप सोच सकते हैं कि मामला कहां तक पहुंच सकता है। तो बहरहाल किसी का बेटा इंतकाल किया, पोता इंतकाल किया या कोई इंतकाल करे, और अगर वो इंसान बोलता है कि क्या अल्लाह को मेरा बेटा ही मिला था, नौज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। बाज दफा तो लोग ऐसे भी कह देते हैं कि नौज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक उस अंधे खुदा को मेरा बेटा ही मिला था। 100 बार तौबा, 100 बार नौज़ बिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को समझ अता फरमाए। इस तरह के जुमले बोलने से आदमी मजाक में बोले या सीरियसली बोले वो काफिर हो जाएगा, ईमान से खारिज हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई इंसान खुदा के कामों को बुरा कहे, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने निज़ाम हस्ती को बनाया, अब अगर कोई इंसान ये कहे कि नौज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक अल्लाह तबारक व तआला को नाक यहां नहीं यहां बनाना था, सीना यहां नहीं यहां बनाना था, नौज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक, तो अल्लाह तबारक व तआला के काम को आपने बुरा कहा, और ऐसा कहने वाला दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा। या कोई भी चीज जो अल्लाह तबारक व तआला की निज़ाम कुदरत में से है उसका मजाक उड़ाना, उसकी तहकीर, ये कुफ्र है, आदमी दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा। इसी तरह आदमी अगर कहे किसी नबी या फरिश्ते की हकारत करे, नौज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। आमतौर पर देखिए इस्लामी चोला पहने, जुब्बा पहने हुए कुछ लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो 5 वक्त नमाज तो बाजमात पढ़ते हैं, लेकिन उनके ईमान का जनाजा इस तरह निकलता है कि कोरोना वायरस के जमाने में जिस तरह जनाजे में कोई भीड़ भाड़ नहीं रहती है, बिल्कुल सन्नाटे में दफना दिया जाता है, उनके ईमान को भी ऐसे ही दफना दिया जाता है। क्यों? इसलिए कि वो आदमी 5 वक्त नमाज तो पढ़ता है, लेकिन अल्लाह के रसूल और अल्लाह और उनके रसूल की गुस्ताखी करता है, और अल्लाह और उनके रसूल की गुस्ताखी और हकारत करने वाला वो आदमी दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा। इसी तरह आगे देखिए,
کوئی شخص اگر یہ کہے کہ نعوذ باللہ من ذالک ہمارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم آخری نبی نہیں ہیں تو پھر وہ آدمی کافر ہو جائے گا. یعنی ہمارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کے بعد اب کوئی دوسرا نبی نہیں آ سکتا، اور کوئی انسان یہ کہے کہ ہمارے نبی کے بعد کوئی دوسرا نبی آ سکتا ہے نعوذ باللہ، تو وہ آدمی مسلمان نہیں رہے گا، دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. اسی طرح جو شخص کسی قاتل یا خونی آدمی کو دیکھا اور کہنے لگا ارے بھاگو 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 وہ ملک الموت آ رہا ہے، اس طرح کے جملے آدمی کبھی کبھی سیریسلی بول دیتا ہے اور کبھی کبھی مذاق کے طور پر زیادہ بولتا ہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ مذاق کے طور پر بھی اگر آپ نے کسی کو کہا، کسی ڈراؤنے شکل کے انسان کو دیکھا اور اپنے دوستوں سے کہا ارے بھاگو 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 وہ ملک الموت آ رہا ہے نعوذ باللہ من ذالک، تو آپ نے کس کی تحقیر کی؟ فرشتے کی. اور فرشتے کی تحقیر کرنے والا آدمی مسلمان نہیں رہتا، کافر ہو جاتا، لہذا ایمان سے وہ خارج ہو جائے گا. اسی طرح قرآن کی کسی آیت کے ساتھ مسخرہ پن کرنا نعوذ باللہ من ذالک. مثلا اللہ تبارک و تعالیٰ کلام پاک میں ارشاد فرماتا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز انسان کو روکتی ہے، تنہا نماز روکتی ہے انسان کو کس سے؟ عن الفحشاء والمنکر، بے حیائی اور بری باتوں سے. اب انسان ہنسی اور مذاق کے طور پر یہ کہے کہ ان الصلاۃ تنہا، کہ نماز جو ہے تنہا تنہا پڑھنی چاہیے نعوذ باللہ من ذالک، بہت سارے لوگ اس طرح کی بات کرتے ہیں، تو پھر وہ آدمی دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. اسی طرح آگے دیکھیے کہ آدمی اگر اسلام میں شک کرے نعوذ باللہ من ذالک، کبھی ایسا ہوتا ہے جیسے یہ CAA/NRC کا زمانہ آیا تو کچھ لوگ جو ہے یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ کیا ہوا کہ ہم مسلمان قوم میں پیدا ہو گئے، غیر مسلم قوم میں اگر پیدا ہوئے ہوتے تو ہمیں اس طرح کی آزمائش اٹھانی نہیں پڑتی. جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کلام پاک میں ارشاد فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ والانفس والثمرات. اور آگے جائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کبھی انسان کو آزمائش میں ڈالتا ہے، اور سب سے زیادہ آزمائش میں تو انبیاء کرام پڑے ہیں، تو انہوں نے تو کبھی ایسے جملے استعمال نہیں کیے، اور ہم اور آپ ہیں کہ مسلمان ہونے کا دم دھرتے ہیں لیکن احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں. تو اگر کوئی انسان دین اسلام میں کنفیوژن پیدا کرے یا پھر دین اسلام میں پیدا ہونے کی وجہ سے اپنے آپ کو حقیر سمجھے تو دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. مثلا کبھی انسان کہتا ہے کہ پتہ نہیں میں مسلمان ہوں یا کافر ہوں. ارے بھائی آپ مسلمان ہیں، اللہ کا فضل ہے، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام میں پیدا کیا، آپ کے اندر ایمان عطا کی. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں میں مسلمان ہوں یا کافر، آپ کو اپنے اسلام میں شک ہے، لہٰذا آپ مسلمان نہیں ہو سکتے. اسی طرح 12واں نمبر دیکھیے، یہ کہنا کہ نعوذ باللہ رام و رحیم دونوں ایک ہی ہیں، 100 بار توبہ، اور وید و قرآن میں کچھ فرق نہیں، یا یہ کہنا کہ مسجد مندر دونوں خدا کے گھر ہیں نعوذ باللہ 100 بار نعوذ باللہ. آدمی ایسے الفاظ ایسے جملے بولنے سے کافر ہو جاتا ہے. اور عام طور پر انسان ہمدردانہ اپیل کرتے ہوئے جو ہے کسی غیر مسلم کے پاس گیا اور اس طرح کے جملے بولنا شروع کر دیتا ہے تو پھر آدمی کیا ہوگا؟ کافر ہو جائے گا. اسی طرح 13واں نمبر دیکھیے، بت یا چاند اور سورج کو سجدہ کرنا، یا زنار پہننا، یا سر پر چٹیاں رکھنا، سر پر جو وہ چٹی رکھتے ہیں نا، تو ظاہر سی بات ہے زنار پہننا، اس سے بھی آدمی کافر ہو جائے گا. چاند کو سجدہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو کیا جا سکتا ہے، اللہ کے علاوہ چاند کو سجدہ نہیں کر سکتے، سورج کو سجدہ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ آپ جب سورج کو سجدہ کریں گے تو مجوسی کہلائیں گے، آگ کو سجدہ کریں گے تو مجوسی کہلائیں گے. تو بہرحال آدمی دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اسی طرح 14 نمبر دیکھیں کہ جو شخص یہ کہے کہ میں شریعت کو نہیں مانتا، یا شریعت کا کوئی فتویٰ سن کر کہہ دے کہ یہ ہوائی باتیں ہیں. عام طور پر مسلمانوں میں اس طرح کی باتیں پائی جاتی ہیں. عالم صاحب مسجد میں تقریر کیے، آپ کے شراب کے خلاف اگر عالم صاحب بول دیے تو اب آپ چونکہ شراب پیتے ہیں آپ فوراً کہہ دیتے کہ میں یہ فتویٰ نہیں مانتا. آپ نے کہہ دیا تو آپ ایمان سے خارج ہو گئے. اب اپنے نکاح کی خیر منائیے کہ آپ کا نکاح رہا بھی یا نہیں، اس کی خیر منائیے. سوچنا چاہیے آدمی کو کہ آدمی کہاں جا رہا ہے. بہرحال تو اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں اس فتوے کو نہیں مانتا جو فتویٰ کے قرآن و حدیث کے خلاف نہیں، بالکل قرآن و حدیث کے موافق ہے، انسان کہے کہ میں شریعت کو نہیں مانتا، اس فتوے کو نہیں مانتا، تو وہ آدمی کافر ہے. اسی طرح 15 نمبر دیکھیں، شراب پیتے وقت اگر کوئی شخص حلال سمجھ کر بسم اللہ پڑھ دے، یا زنا کرتے وقت یا تاش بازی کے وقت یعنی حرام کام کے وقت اگر کوئی بسم اللہ پڑھے تو وہ آدمی دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. اور تیزی کے ساتھ بڑھیے، 16 نمبر کسی مسلمان کو کافر یا کسی کافر کو مسلمان کہنا، یہ بھی کیا ہے؟ کفر ہے. اور آگے دیکھیے کہ جو کسی کافر کے مرنے کے بعد مغفرت کی دعا مانگے وہ بھی کافر ہو جائے گا.
इसी तरह 18वां नंबर देखिए कि खुदा की हराम की हुई चीज को हलाल समझना, हलाल की हुई चीज को हराम समझना, आदमी दोनों ही तरह से काफिर हो जाएगा। इसी तरह 19वां नंबर देखिए कि जरूरियात दीन में से किसी चीज का इनकार करना, मसलन तौहीद, रिसालत, क़यामत, जन्नत, दोज़ख, ये सारी चीजें बरहक हैं। इन चीजों में से किसी एक का भी अगर कोई इनकार करे तो वो आदमी मुसलमान नहीं रहेगा बल्कि वो काफिर हो जाएगा। इसी तरह 20वां नंबर देखिए कि कुरान मजीद को नाकिस बताना और यह कहना कि इसमें से कुछ आयतें निकाल दी गई हैं या किसी आयत का इनकार, ये सब के सब क्या है? कुफ्र है। मसलन कुछ लोग कहते हैं, गालिबन राफजी लोग कहते हैं कि जिसमें हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु के शान में कुरान पाक उतरा था तो वो कुरान जो है हज़फ कर दिया गया, नौज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक, जबकि ऐसी कोई बात नहीं, बल्कि शुरू से अब तक अल्लाह तबारक व तआला ने इन्ना लहू लहाफिज़ून के तहत अल्लाह ने फरमाया कि कुरान पाक की हिफाजत मैं करने वाला हूं, मैंने नाजिल किया और मैं ही इसकी हिफाजत करूंगा। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ही इस कुरान की हिफाजत करने वाला है। कुरान का एक नुक्ता भी गायब नहीं हुआ है, चे जाए कि कोई कहे कि एक पारा या 10 पारा गायब हुआ है। बहरहाल तो उम्मीद करता हूं नाज़रीन कि आप इन 20 जुमले से जरूर और जरूर परहेज करने की भरपूर कोशिश करेंगे और अपने दूसरे लोगों को भी बचाने की भरपूर कोशिश करेंगे। अस्सलामु अलैकुम।